नमस्कार, आदाब। नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाजरीन, दिवालियेपन से दो चार पाकिस्तानी हुकूमत IMF की तमाम सख्त शर्तों पर सरेंडर कर चुकी है। ताहम IMF से कर्जे की डील ना हो पाने से पाकिस्तान की मुसीबतें बढ़ती जा रही हैं। बहरहाल, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के आगाज से पहले डालते हैं एक नजर आज के शुमारे की सुर्खियों पर। मुहाजिर लीडर ने कहा, महकूम कौमों पर रियासती जुल्म के खात्मे से बचेगा पाकिस्तान। गरीब आवाम को बेरोजगारी और महंगाई से निजात दिलाने में नाकाम पाकिस्तानी हुक्मरान। और डॉक्टर महरंग बलोच ने कहा, पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत से दहल रहा बलूचिस्तान। नाजरीन, सबसे पहले रुख करते हैं बरतानिया की राजधानी लंदन का और जायजा लेते हैं पाकिस्तान में पंजाबी आर्मी स्टैब्लिशमेंट की जानिब से महकूम कौमों के कुदरती वसाइल की लूट खसोट और रियासती जुल्म ज़्यादतियों को लेकर बैनुल-अक़वामी सतह पर हो रही शदीद फजीहत का। यही वजह रही कि मुहाजिरों के जिलावतन सियासी रहनुमा डॉक्टर अल्ताफ हुसैन ने पंजाबी आर्मी स्टैब्लिशमेंट को गासिबाना पॉलिसी छोड़ने की नसीहत दी, वरना बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान के कई टुकड़े होने की पेशगोई की। ये मनाजिर हैं बरतानिया की राजधानी लंदन के, और लंदन में MQM यानी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के जिला वतन बानी डॉक्टर अल्ताफ हुसैन की तारीखी किताब की इजरा पर मुनक्किदा तकरीब के। खास बात ये रही कि पाकिस्तान में मुहाजिरों के सियासी रहनुमा डॉक्टर अल्ताफ हुसैन ने इजराइल फिलिस्तीन तनाज़े पर लिखी गई अपनी किताब द इजराइल पैलेस्टीन कॉन्फ्लिक्ट द लाइट ऑफ हिस्टोरिकल फैक्ट्स की रहनुमाई खुद ही बेहतर सादगी के साथ की और इजराइल व फिलिस्तीन मसले को लेकर पैदाशुदा संगीन हालात के लिए मगरमच्छ के आंसू बहाने वाले पाकिस्तान समेत तमाम नाम निहाद इस्लामी मुल्कों को कसूरवार ठहराया। पंजाब के लोगों, खुदा के लिए अल्ताफ हुसैन को समझो, KPK के पश्तून भाइयों, अल्ताफ हुसैन को समझो। कितना बदनाम किया है मुझे इसी फौज और ISI ने। मैं डटा रहा, कोई माइकल लाल पाकिस्तान का लीडर, 34 साल जिला वतन से हूं, मैं भी सौदा करके 1 साल में वापस जा सकता था, 2 साल में नहीं किया। उसूलों में सौदा नहीं। हाँ, बातचीत करने के लिए कल भी तैयार था, आज भी तैयार हूं। शरीफाना अंदाज में बात कीजिए और झूठे वादे न कीजिए। इस मौके पर पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से चारों सूबों में अलहदगी की लहर को दबाने के लिए इख्तियार किए जा रहे तानाशाही हरबों को बेहद खतरनाक बताया मुहाजिर लीडर डॉक्टर अल्ताफ हुसैन ने, क्योंकि पाकिस्तान में बंगाली मुसलमानों की तरह सिंधियों, बलोचों और पश्तूनों समेत हर महकूम कौम को जिस कदर रियासती दहशतगर्दी का शिकार बनाया जा रहा है, उसने तमाम महकूम कौमों को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न पर पहुंचा दिया है। यही वजह रही कि अल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतों को मुतनब्बे किया कि अगर उन्होंने अब भी रियासती जुल्म जबर की बजाय सियासी मफाहिमत को तरजीह नहीं दी तो बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान एक बार फिर कई टुकड़ों में तकसीम हो जाएगा। जो आज फलस्तीन का हाल है वो मुसलमानों के अपने करतूतों की वजह से है। मुसलमान ममालिक के सरबराहान शेर नहीं गीदड़ है, गीदड़। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, ये हकीकत है, हकीकत है, हकीकत है। बशमूल
पाकिस्तान। MQM के जिला वतन फाउंडर डॉक्टर अल्ताफ हुसैन ने पाकिस्तानी फौज खुसूसन पंजाबी आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से सिंध सूबे में डिवाइड एंड रूल की फरेबी हिकमत अमली के तहत पश्तूनों को सिंधियों और मुहाजिरों से लड़ाने के लिए अपनाई जा रही घिनौनी साजिशों पर गहरी तशवीश जाहिर की और पाकिस्तानी फौज की जानिब से कराची में मुकीम मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के दफ्तरों और अपनी पुश्तैनी रिहाइश गाह को बुलडोज किए जाने का हवाला दिया। इसके साथ ही सिंध सूबे में रिहाइश पजीर पश्तूनों से पाकिस्तानी फौज के झांसे से दूर रहते हुए रियासती जुल्म जब्र से दो चार महकूम कौमों के साथ कंधे से कंधा मिलाकर मुश्तरका जद्दोजहद करने की गुजारिश की। फौज और आईएसआई से कहता हूं कि बलोचों को, पश्तूनों को, सिंधियों को और मुहाजिर को, उर्दू स्पीकिंग जो मुहाजिर हैं उनको, जो आपके पंजाबी, उनको सब लोगों को जो लापता है उनको बाजियाब कर दें आप। अल्लाह क्या देर है अंधेर नहीं, इस बात से डरे हैं। सब अपने अपने घरों पे जाएं, दोबारा से किसी तरीके से रिकंसिलिएशन मुल्क में किया जाए। मुल्क बचाना है तो एक दूसरे को खुले दिल से बर्दाश्त करना होगा और एक दूसरे के हक को तस्लीम करना होगा। बड़े छोटे की तफरीक को मिटाना होगा। पाकिस्तान को डायलॉग की बेहद जरूरत है। अपनी अपनी अनाओं को नीचे कीजिए। पश्तूनों की कौम परस्त जमात PTM यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की जानिब से पाकिस्तानी फौज की दहशतगर्दों की पुश्तपनाही की रियासती पॉलिसी के खिलाफ इस तरह के एहतजाजी मुजाहिरों से सच्चाई खुद ब खुद वाज़ेह हो जाती है। ये एहतजाजी मुजाहिरे इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं कि जिला वतन मुहाजिर लीडर डॉक्टर अल्ताफ हुसैन की सियासी कोशिशें रफ्ता रफ्ता रंग ला रही हैं और इन कोशिशों का ही नतीजा है कि अफगानिस्तान की सरहद से सटे खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली पश्तूनों ने पाकिस्तानी फौज और उसके पाले हुए दहशतगर्दों को अपनी सरजमीन से खदेड़ने के लिए इनकलाबी तेवर इख्तियार कर लिए हैं। अब बात दिवालियेपन से दो चार पाकिस्तान में बेरोजगारी और महंगाई में होशरुबा इजाफे को लेकर मचे हाहाकार की। इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतों की गलत पॉलिसीज का गरीब आवाम को शदीद खमियाजा भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी की पुश्त पनाही की रियासती पॉलिसी की वजह से दोस्त मुमालिक तक पाकिस्तान को अलग थलग कर चुके हैं। लिहाजा पाकिस्तान में सरमायाकारी और सनतकारी न होने की वजह से उन्हें रोजी रोटी के लाले पड़ रहे हैं। सियासी अदमो इस्तेहकाम और लाकानूनियत के बढ़ते बोलबाले की वजह से पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई बरसों से ज़ख़ीरा अंदोज बगैर किसी खौफ व खतर के गरीबों को मनमानी कीमतों पर अशियाए खुर्दनोश फरोख्त कर रहे हैं। ये सच्चाई पाकिस्तान में आटे और गैस की कीमतों में इजाफे के सबब रोटी की कीमतें बढ़ाने से सामने आई। दरअसल गरीब हो या अमीर, हर किसी को रोटी की जरूरत होती है और हर कोई रोटी को तवज्जो देता है, क्योंकि रोटी लोगों की भूख मिटाकर अपने फराइज को अंजाम देती है। यही वजह है कि दुनिया में रोटी के लिए लोग दिन रात मेहनत करके 2 वक्त की रोटी कमाते हैं और उसी रोटी से अपना और अपने अहले खाना की भूख मिटाते हैं। लेकिन खुद को इस्लामी जमहूरिया मुल्क कहलवाने वाले पाकिस्तान में खाने पीने की चीजों की कालाबाजारी की तमाम हदें पार हो जाती हैं। लिहाजा पहले से मुफलिसी और फाका कशी पर मजबूर गरीब खानदानों की मुश्किलें मजीद बढ़ जाती हैं। भाई रोटी के सब जगह ये बात है। अभी चाय देखो ना, अभी 40 रुपया 50 रुपया चाय का, रोटी का 80।
अभी क्या करेंगे? अभी हुकूमत चोर दूसरा क्या करेगा? अभी ये चपाती 15 रुपए का, रोटी 25 रुपए का। 25 रुपए की भाई, 25 रुपए की गरीब आदमी तो खा ही नहीं सकता है। गरीब आदमी तो बिल्कुल निडाल हो गया है। यहाँ पे जो बड़ी बड़ी चीजें उन पे रेट बढ़ा दो, चलो मुल्क को चलाना रेट बढ़ा दो, लेकिन खाने पीने की चीजें तो सस्ती होनी चाहिए। गरीब आदमी कहाँ जाएगा यार? सफेद पोश है ना, वो तो बिल्कुल ही जो है ना वो नजर ही नहीं आ रहा बेचारा, वो किसी के आगे हाथ भी फैला नहीं सकता। क्या करे? अल्लाह पाक जो है ना रहमो करम फरमाए यार हमारे मुल्क के ऊपर। हमारी नबी की दुआओं से चल रहा है, बाकी कुछ भी नहीं है इस मुल्क के अंदर। पाकिस्तान में बढ़ती गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई की वजह से तंगदस्ती के आलम में जिंदगी बसर करने पर मजबूर है गरीब अवाम। उस पर मौसम गरमा की शिद्दत में जारी बिजली की आंख मिचौली ने बची खुची उम्मीदों पर भी पानी फेर दिया है। गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से जब सन्नतें और कारोबार ठप पड़े हों तो गरीब मजदूर तबके को रोजी रोटी भला कैसे मिल सकती है। मुख्तलिफ मसाइल में मुब्तला पाकिस्तान अवाम की हालत दिन ब दिन अबतर हो रही है, लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी हुक्मरानों को अवामी मुश्किलात से कोई सरोकार ही नहीं। चीजें तो जो है ना बहुत कम हो गई है, हर जगह पे कम हो गई है, लेकिन इनके खांचे पूरे नहीं हो रहे हैं। समझ में है ना? बिजली के बिल भी इतने भेज रहे हैं, गैस है नहीं, बिजली है नहीं, पानी का भी मसला है, हर जगह पे ये मसला है। लेकिन हमको ये समझ में नहीं आ रहा है कि अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को इतना नवाजा है, नबी की दुआओं से इतना नवाजा है, लेकिन ये कहाँ जा रहा है? मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरीके से ये खा रहे हैं, किस तरीके से पी रहे हैं। बरकत उड़ा दी है इस मुल्क की। पहले भी महंगाई, चलो महंगाई भी थी, सस्ताई भी थी, और जो भी हिसाब किताब था, लेकिन मुल्क तो चल रहा था सीधा सीधा। लेकिन जो है ना ये जो है ना मेरे को तो ये समझ में नहीं आ रहा है कि ये क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे। सूद वाला निजाम चलाया हुआ है मुल्क के अंदर, बेईमानियां चल रही है, जहाँ जहाँ देखो रिश्वतें चल रही है। गैस जो है ना महंगी है, एलपीजी, ये कहते हैं हम गैस खरीद करते हैं, एलपीजी 300 तक गई है। हमारे सिंध से ज़खायर अभी भी हमने सुना, मैं खुद टीचर हूँ, हम मुताला पाकिस्तान में मैंने पढ़ाता हूँ, उसमें लिखा हुआ है कि पाकिस्तान में मादनियात के बहुत वसाइल है, लेकिन वो वसाइल कहाँ पे इस्तेमाल हो रहे हैं? वो बड़ी बड़ी फैक्ट्रियों में जो उनको जो है ना पैसे देते हैं। बाकी आम लोगों घरों में गैस ही नहीं आ रही भाई। पूरे रमजान मुसलमान महीना, मुसलमानों का मुल्क है, बाकी दूसरे जो यहूदी वहाँ बेसिक चीजें, बुनियादी चीजें उनको मिल रही है, लेकिन यहाँ बेसिक चीजें नहीं, पानी भी नहीं है, ना गैस है। यहाँ तक कि बिजली की लोड शेडिंग भाई, 16 घंटे बिजली की लोड शेडिंग। हालांकि हर महीने बिल पे करते हैं, फिर भी जो ना कोई आवाम को सहूलत ही नहीं। हुकूमत वही है, घूम फिर कर वही आ रहे हैं, अपनी फैमिली के लिए आते, आवाम के लिए कोई नहीं आता। पाकिस्तानी अवाम ने कहा कि आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली हुकूमतें अपने ऐशो आराम के लिए IMF से बेशुमार कर्जा लेती रहीं, लिहाजा IMF से कर्जों के खुफिया मुआहदे की शर्तें पूरी करने के लिए पाकिस्तान में आए रोज पेट्रोल, डीजल, बिजली और गैस महंगी की जा रही है। लेकिन पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की हुकूमत ने तो अप्रैल महीने में 2 बार पेट्रोल और डीजल की कीमतों में बेतहाशा इजाफा करके तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। हम कहते हैं बेसिक चीजें जो सुई गैस है, पानी की सहूलियात है, ये पानी और बिजली की सहूलियात है, ये बेसिक चीजें कम से कम जो ना ये तो हमें दो भाई। बाकी चीजें महंगाई पे कंट्रोल करें। हर चीज मौजूद है, लेकिन वो बड़े लोगों के लिए, गरीब लोगों के लिए कुछ भी नहीं। गैस महंगा है, क्या करें? हम मजदूर आदमी हैं, सारा दिन हम यही मजदूरी करते हैं, 500, 800, 1000 दिहाड़ी मिल रही है, क्या करें? आटे का तो रेट कम हो गया है, बाकी चीजें तो महंगी है, हर चीज महंगाई है, क्या करें? किधर जाएं? हम तो बोलते हैं यार हम रोटी अपनी 15 रुपए की बेचें, मसला वो नहीं है। गैस महंगा है, 300 रुपए किलो है, क्या करें? आटे का रेट कम हो गया, लेकिन बाकी चीजों का रेट तो कम नहीं हुआ है ना। मसला ये है, गरीब आदमी हम क्या करें? हम तो बोलते हैं 10 रुपए की रोटी हो, 15 की हो। गवर्नमेंट को चाहिए ये हर चीज कम करे। आखिरकार बेबसी और लाचारी की जिंदगी बसर करने पर मजबूर पाकिस्तान के गरीब लोगों का कसूर क्या है? बस यही कि पाकिस्तानी अवाम ने भी मुहज्जब ममालिक की तरह जमहूरियत के ख्वाब संजोए
اور پاکستان کی سیاسی جماعتوں پر بھروسہ کر کے ان کے ہاتھوں میں ملک کی باغ ڈور سونپی۔ لیکن انسانیت سوز پہلو یہ ہے کہ پاکستانی حکمرانوں نے عوام کو درپیش مسائل حل کرنا تو دور، اس بارے میں سوچنے تک کی زحمت نہیں اٹھائی۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستانی عوام کا جمہوری نظام کے ڈھونگ سے اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے اور احساس محرومی کے عالم میں ان میں بے اطمینانی کی لہر شدت اختیار کر رہی ہے۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے پاکستانی فوج کی بربریت سے دہلے بلوچستان کی کہانی، ڈاکٹر ماہرنگ کی زبانی۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پاکستان میں میڈیا اور صحافیوں کی آزادی سلب کرنے کے لیے اختیار کیے جا رہے تاناشاہی حربوں کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ خاص بات یہ رہی کہ پاکستانی میڈیا اور صحافتی تنظیموں کی جانب سے ریاستی پابندیوں کے خلاف یہ احتجاجی مظاہرے 3 مئی ورلڈ پریس فریڈم ڈے تلے اسلام آباد میں پارلیمنٹ کے سامنے سراپا احتجاج صحافی حکومتی پابندیوں کے خلاف شدید نعرے بازی کرتے رہے اور پاکستان کو آزادی صحافت اور صحافیوں کے لیے دنیا کا خطرناک ملک قرار دیتے رہے۔ صحافتی تنظیموں کے عہدیداروں نے کہا کہ پاکستان میں سچ اور حقائق پر مبنی رپورٹنگ کرنے والے صحافیوں کو خوف و ہراساں کرنے کے لیے جبرن اغوا اور ٹارگٹ کلنگ کا شکار بنایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں لا قانونیت کے عالم میں جرائم اور تشدد کے واقعات پوری طرح بے قابو ہو چکے ہیں۔ اس سچائی کی تازہ مثال پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے لکی مروت ضلع میں پیش آئے خوفناک واقعے سے سامنے آئی۔ یہ واقعہ لکی مروت کے علاقے غزنی کھیل میں شادی کی تقریبات کے دوران پیش آیا۔ تشویشناک پہلو یہ رہا کہ غزنی کھیل میں پولیس اسٹیشن کے نزدیک خونی تصادم میں جم کر فائرنگ ہوتی رہی۔ عمران خان اور احسان اللہ خان گروپ کے درمیان ہوئی اس فائرنگ کے نتیجے میں 2 راہگیر سمیت 6 افراد کی جانیں تلف ہو گئیں۔ واقعے کے بعد پہنچی پولیس نے بتایا کہ شادی کی تقریب میں ایک دوسرے کے دشمن دونوں گروپوں کا آپس میں آمنا سامنا ہوا، لہٰذا ان دونوں کے درمیان تلخ کلامی فائرنگ میں تبدیل ہو گئی۔ فائرنگ کے بعد شادی میں مچی بھگدڑ میں کئی افراد زخمی بھی ہو گئے، جنہیں ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں بھرتی کرایا گیا۔ پاکستان کے غیر قانونی قبضے والے گلگت بلتستان میں مسافر وین کے گہری کھائی میں گرنے کی وجہ سے بے حد المناک حادثہ پیش آیا۔ پولیس کے مطابق حادثے کی شکار مسافر راولپنڈی سے ہنجا آ رہی تھی، لیکن تیز رفتاری کی وجہ سے ڈرائیور موڑ کاٹتے وقت بس پر قابو نہیں رکھ سکا۔ دیامر ڈویژن کے پاس چلاس ضلع میں پیش آئے اس ہولناک حادثے کی اطلاع پر ریسکیو ٹیم پہنچی اور اس نے فوری طور پر کھائی سے تقریباً 2 درجن مسافروں کی لاشیں اور 1.5 درجن زخمیوں کو نکال کر چلاس ہاسپٹل منتقل کرنے کی بات کہی، لیکن کئی زخمی مسافروں کی حالت بے حد سنگین ہونے کے سبب ہلاکتوں کی تعداد بڑھنے کے امکانات ظاہر کیے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے بیرونی ملکوں میں سراپا احتجاج بلوچ مظاہرین کو خوف و ہراساں کرنے کی سازشیں بے حد تیز ہو گئی ہیں۔ یہ سچائی برطانیہ کی راجدھانی لندن میں BNM یعنی بلوچ نیشنل موومنٹ کے جلا وطن لیڈران اور سیاسی کارکنوں کو احتجاجی مظاہروں کے دوران پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI کے ایک آفیسر کی جانب سے کھلے عام دھمکیاں دیے جانے سے سامنے آئی۔ آخرکار بلوچ نیشنل موومنٹ UK چیپٹر کے لیڈروں کی شکایت پر برطانوی پولیس کے اہلکاروں کو مداخلت کرنی پڑی اور پاکستانی فوج کے اس خفیہ آفیسر کو لندن میں احتجاج کے مقام سے باہر دھکیل دیا گیا، لہٰذا BNM کے لیڈران لندن پولیس کی بروقت کارروائی کے لیے شکریہ ادا کرتے رہے۔ ناظرین، اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج کے جبرن قبضے والے بلوچستان میں بھڑکی بے اطمینانی کی آگ کا۔ اس سچائی کے بارے میں انسانی حقوق کی رہنما ڈاکٹر ماہرنگ بلوچ نے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی بلوچستان میں بڑھتی ریاستی دہشت گردی کی المناک داستاں بیاں کر کے پوری انسانیت کو شرمسار کر دیا۔
یہ مناظر ہیں پاکستان میں بنیادی انسانی اور آئینی حقوق کی پیروکاری کی لامثال علامت بن چکی بیرسٹر آسما جہانگیر کی یاد میں منعقدہ سالانہ بین الاقوامی سیمینار کے۔ آسما جہانگیر فاؤنڈیشن کی جانب سے ہر سال پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور میں زیر اہتمام عالمی سیمینار کے۔ اس سیمینار میں بلوچ کارکن ڈاکٹر مہرنگ بلوچ نے بلوچستان میں پاکستانی فوج کی ریاستی دہشت گردی اور انسانی حقوق کی سنگین پامالی کا درد و کرب بیان کیا تو پوری انسانیت اور عالمی برادری کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ میں سمجھتی ہوں کہ کالونیل طاقتوں اور طاقت کے بنیاد پر مظلوموں پر حکمرانی کرنے والی ریاستوں کی جنگی جنونیت اور جنگی پالیسیوں نے انسانی سماج کو ایک نہ ختم ہونے والے ایسے جنگ کے دلدل میں دھکیل دیا ہے جو شاید آنے والے کئی صدیوں تک زندہ انسانوں کو نگلتا رہے گا۔ جنگ اور تشدد کے سماجی، معاشی اور نفسیاتی اثرات صدیوں تک جنگ کے شکار سماج میں موجود رہتے ہیں اور بدبختی سے خواتین ان جنگوں میں سب سے زیادہ تکلیف دہ درد اور مشکلات کا سامنا کر رہی ہیں۔ دیکھیے ان لاتعداد بلوچ ماں و بیٹیوں پر غور کریں جنہوں نے ناقابل تلافی نقصان کی اذیت برداشت کی ہے۔ ان کے پیاروں کو تشدد کے بے رحم لہر نے آپ کے تشدد کے بے رحم لہر نے ان سے چھین لیا ہے۔ اس طرح بلوچستان کی مائیں، بہنیں، بیٹیاں بالعموم 7 اور بالخصوص 2 دہائیوں سے جنگ کی بدستور ترین المناکیوں کا شکار ہیں۔ بلوچ خواتین اپنے پیاروں کے کونے کے صدمے، اجتماعی سزا، جنسی و جسمانی تشدد جیسی غیر انسانی سلوک کا شکار ہیں۔ جس طرح دنیا کے دیگر خطوں میں جنگ سے متاثرہ خطوں میں خواتین کے لیے آواز اٹھائی جاتی ہے، اسی طرح بلوچستان میں متاثرہ خواتین کے لیے بھی آواز اٹھانی چاہیے۔ لیکن سب سے بڑے صدمے کی بات یہ ہے کہ بلوچ خواتین کے درد پر نہ فیمنسٹ آوازیں گرجتی ہیں اور نہ ہی انسانی حقوق کے علمداروں کی روحیں کانپتی ہے۔ یہ خواتین جنگ کی خاموش وکٹم بنی ہوئی ہیں اور میں سمجھتی ہوں آج بلوچ خواتین اس خطے میں سب سے زیادہ کالونیل تشدد اور اجتماعی سزا کا شکار ہے۔ آج بلوچ خواتین ایک ماں، ایک بیٹی، ایک بیوی کی صورت میں 20 سالوں سے اپنی زندگی کی تمام خوشی اور غم کو بلا کر اپنی جبری گمشدگی کے شکار بیٹے، بھائی اور شوہر کی تلاش میں تڑپ تڑپ کر انتظار کر کی زندگی گزار رہی ہے۔ دوسرا اہم مسئلہ وہ ہے کہ بلوچ خواتین کو اجتماعی سزا کا شکار بنایا جاتا ہے۔ بلوچستان میں ایسے بہت سی جگہیں ہیں جیسے آواران، بولان اور ضلع کولو جہاں گھر کے مردوں کی مزاحمتی جنگ کا حصہ بننے کی وجہ سے وہاں پہ گھر کی عورتوں کو اجتماعی سزا کا نشانہ بنایا جاتا ہے اور مذمت کاروں پر دباؤ ڈالنے کے لیے ان کے گھر کے تمام خواتین کو اغوا کر کے فوجی کیمپوں یا ڈیتھ اسکواڈ کے اڈوں میں ڈال دیا جاتا ہے جہاں ان پر وحشیانہ تشدد کیا جاتا ہے اور ان پر جنسی تشدد کو بھی نشانہ بنایا جاتا ہے۔ ایسے کیسز بھی سامنے آئے ہیں کہ ایسے کمسن بچیوں کی زبردستی شادی ڈیتھ اسکواڈ کے کارندوں سے کی جاتی ہے۔ یہ ڈیتھ اسکواڈ نہ صرف تشدد کے ذریعے بلوچ عوام کو سپریس کر رہے ہیں بلکہ خواتین کی جنسی استحصال میں ملوث ہیں اور خواتین کی تعلیم پر بھی حملہ آور ہے۔ بلوچستان کے علاقے پنجگور میں خواتین کے اسکول پر حملہ کیا جاتا ہے۔ بلوچستان میں جبری گمشدگی کا شکار سب سے پہلے بلوچستان کے استادوں کو کیا گیا، بلوچستان کے صحافیوں کو کیا گیا، سب سے پہلے اس دماغ کو نشانہ بنایا گیا جو بلوچستان میں جاری جبری گمشدگی اور ریاستی مظالم کے خلاف سراپا احتجاج تھا۔ اس کے علاوہ بلوچستان میں جاری جنگ کے سبب خواتین کی تعلیم، صحت، روزگار سمیت تمام سماجی حقوق بری طرح متاثر ہیں۔ ایک ایسا سماج جہاں گھر کا واحد کفیل مرد جب لاپتہ ہو جاتا ہے تو پیچھے اس کی گھر کی عورتیں بچ جاتی ہیں۔ وہ یہ نہیں سمجھتی کہ وہ اپنے گھر کی جمع پونجی اکٹھا کر کے اپنے گھر کو چلا سکے، اپنے بچوں کو پال سکے۔
या कोयटा और कराची में होने वाले एहतजाजी मुजाहरों में शिरकत कर सके। ऐसी सैकड़ों खवातीन हैं जो उधार के दौर पर अपने घर चला रहे हैं। उधार बढ़ती जा रही है, लेकिन उनके घर के लवाहिकीन, उनके घर के वो प्यारे वापस नहीं आ रहे हैं, जिसकी वजह से वो नफ्सियाती मसाइल का शिकार है और जिसकी वजह से वो खुदकुशी करने तक भी मजबूर हो गए हैं। ये बलोच जीनोसाइड की वर्स्ट फॉर्म है। ये बलोच जीनोसाइड की वो वर्स्ट फॉर्म है जिसमें आपने एक पूरी आबादी को, एक पूरी कौम को इस हद तक अपने जबर का निशाना बनाया हुआ है कि हम सफोकेट कर रहे हैं। नाजरीन, आखिर में डालते हैं एक नजर सोशल मीडिया पर इस हफ्ते सुर्खियों में छाई रही पाकिस्तानी खबरों पर। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा अब यहीं इख्तिताम पजीर होता है। अगले हफ्ते पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज। रोहन कहाँ है? मुसीबत में है। तू रिग्रेट तो नहीं करेगा? दोस्त है।